साथियों, मैं एडवोकेट इंतखाब आज़ाद जमीयत उलमाए हिंद के कौमी सदर हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब की उस बात पर नहीं जाता जो उन्होंने जमीयत उलमाए हिंद मौलाना महमूद मदनी गुट द्वारा आयोजित दिल्ली के रामलीला ग्राउंड पर एक कार्यक्रम में ये बात कही थी कि ईश्वर ही अल्लाह है, अल्लाह ही ओम है और ओम ही अल्लाह है। ना ब्रह्मा थे, ना शिव थे, ना श्री राम थे, एक ओम थे। मैं जमीयत उलमाए हिंद के कौमी सदर हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब की इस बात पर नहीं जाता। ये तो बड़े धर्म गुरुओं का, बड़े लोगों का के लेवल का मुद्दा है, वो इस पर अपनी चर्चा करेंगे या नहीं करेंगे। लेकिन मैं एडवोकेट इंतखाब आज़ाद एक बात ज़रूर कहूँगा कि मौलाना अरशद मदनी साहब ने जो वहाँ बयान दिया वो गैर ज़िम्मेदार बयान था, क्योंकि मौलाना महमूद मदनी के गुट की जमीयत उलमाए हिंद ने जो दिल्ली के रामलीला ग्राउंड पर 12 फरवरी को कार्यक्रम किया था, उसका एजेंडा सांप्रदायिक सौहार्द, बढ़ती नफ़रत को दूर कैसे किया जाए, आपसी भाईचारा कैसे बने, देश में परस्पर संप्रदायों के बीच प्यार और मोहब्बत का माहौल किस तरीके से बनाया जाए, ये शायद मुद्दे थे। लेकिन मौलाना अरशद मदनी साहब ने वहाँ ये बयान क्यों दिया, किस लिए दिया, इस मुद्दे पर बाद में बात करेंगे। इसी बयान के बीच हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब ने एक बात कही और वो ये थी कि जमीयत उलमाए हिंद का 100 साल का किरदार है। और बार बार मौलाना अरशद मदनी साहब अपने जलसों में इस बात को बहुत चीख चीख कर कहते हैं कि जमीयत उलमाए हिंद का 100 साला किरदार है। ऐसी जमात थोड़ा ही है जमीयत उलमाए हिंद। मैं भी मानता हूँ कि जमीयत उलमाए हिंद एक बहुत बड़ी जमात है, लेकिन जमीयत उलमाए हिंद के बैनर तले मौलाना अरशद मदनी और इनके द्वारा जो अशरफी मुसलमान जमीयत उलमाए हिंद पर काबिज़ हैं और आम मुसलमानों का अज़लाफ मुसलमानों का बेवकूफ़ बनाने का काम कर रहे हैं, उन्होंने मुसलमानों का किरदार शून्य पर लाकर खड़ा कर दिया है। 100 साल के इतिहास में जमीयत उलमाए हिंद मुसलमानों के अंदर किरदार नाम की चीज़ पैदा नहीं कर पाई। आज भी अगर आप देखेंगे कि जब मुसलमान मस्जिदों में नमाज पढ़ने जाते हैं तो उन्हें अपने ही लोगों पर इतना भरोसा नहीं होता कि उनके जूते चप्पल सुरक्षित रह जाएंगे, बल्कि वो अपने जूते चप्पल उठाते हैं और जहाँ सजदा करते हैं मस्जिद में, उस सफ़ के नीचे या उस जानमाज के नीचे जाकर अपने गंदे जूतों को रखते हैं। मुसलमानों का किरदार बनाने में जमीयत उलमाए हिंद नाकाम साबित हुई है। आज पूरे भारत में अगर आप देखेंगे कि जो हमारे पुरखे थे, जो हमारे बड़े थे, उन्होंने आने वाली नस्लों के लिए, गरीबों, यतीमों, मिस्किनों के उज्जवल भविष्य की खातिर उन्होंने अपनी बेशकीमती ज़मीनें वक्फ की थी और वक्फ करने के बाद उनको मस्जिदों के मुतवल्लियों और मदरसों के जो नाजिम होते हैं, जो वहाँ के प्रधानाचार्य या कुलपति होते हैं या वहाँ के मुफ्ती, मौलवी, मौलाना होते हैं, उनके हवाले वो ज़मीनें की थी। और उसके पीछे उन पुरखों का ये लॉजिक था कि मदरसों के अंदर दीन की पढ़ाई होती है, नबी का कैरेक्टर पढ़ाया जाता है, दुनिया आखरत का मुकम्मल निज़ाम कुरान पढ़ाई जाती है, शरीयत और हदीसें पढ़ाई जाती हैं और आदमियों को इंसान बनाने का काम किया जाता है। और यही लोग वक्फ की ज़मीनों के जायदादों के मुतवल्ली और अध्यक्ष हैं। और अगर भारत में
آپ پورا ریکارڈ اٹھا کر کے دیکھیں گے، آج جتنی وقف کی جائیدادیں مدرسوں کے ناظم، مدرسوں کے مولوی، مدرسوں کے مولانا، مدرسوں کے مفتی یا ان کے چیلے چپاٹے مافیاؤں کے ہاتھوں خرد برد کروا رہے ہیں، وہ کوئی عام آدمی نہیں کر رہا، کوئی برہمن بنیا ٹھاکر ہے، سی ایس ٹی او بی سی کا آدمی نہیں کر رہا۔ اگر جمعیت علماء ہند نے مسلمانوں کا کردار بنایا ہوتا، مسلمانوں کے اندر کردار نام کی چیز پیدا کی ہوتی، تو آج یہ مفتی، یہ مولوی، یہ مولانا جو مسلمانوں کو قبر میں سانپ اور بچھو کا خوف دکھا رہے ہیں اور آسمانوں میں حوروں کے خواب دکھا کر کے ان کا آرتھک اتپیڑن کر رہے ہیں، ان کو ایموشنلی بلیک میل کر رہے ہیں، تو یہ مفتی اور مولانا یہ کام قطعی نہ کرتے۔ آج مسلمان سیاسی طور پر مظلوم ہے۔ آج مسلمان کو پورے بھارت کے اندر کوئی ہندو ووٹ دینا پسند نہیں کرتا۔ اگر جمعیت علماء ہند 100 سال کے ریکارڈ میں ایماندار ہوتی اور مسلمانوں کے لیے کردار پیدا کرتی، تو آج مسلمان بھارت میں دویم درجے کا ناگرک نہ ہوتا۔ ایسی سماج کی طرح مسلمانوں کو آج اچھوت مان لیا گیا ہے، وہاں تو ایک بابا صاحب ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر ہو گئے کہ انہوں نے 2500-3000 ہزار سال پرانی غلامی کی بیڑیاں سنویدھان رچ کر کاٹ کر پھینک دی، اور اس ایسی سماج کو جو اچھوت بنایا گیا تھا اس کو راشٹر کی مکھ دھارا میں لا کر کے کھڑا کر دیا۔ آج چھیتر پنچایت سے لے کر راشٹرپتی کی کرسی تک ایسی سماج کے لوگ بیٹھے ہیں۔ آج وہ ایڈوکیٹ ہیں، ڈاکٹر ہیں، پروفیسر ہیں، آئی اے ایس، آئی پی ایس، تمام شعبوں میں وہ موجود ہیں۔ لیکن جمعیت علماء ہند مسلمانوں کو اس مقام پر لے آئی کہ پہلے 4-4 6-6 راجیوں میں مسلمان مکھیہ منتری بنا کرتا تھا۔ آج کانگریس جیسی جماعت، کانگریس جیسی پارٹی مسلمان کو ٹکٹ دینا پسند نہیں کرتی، کیونکہ دوسرے لوگ اس کو ووٹ نہیں دیں گے۔ اور یہی نہیں، جن پارٹیوں کو تھوک میں مسلمان ووٹ دیتا ہے، چاہے وہ ترنمول کانگریس کی ممتا بنرجی ہو، اروند کیجریوال ہو، اتر پردیش کے اندر اکھلیش یادو ہوں، بہار کے اندر تیجسوی یادو ہوں، یا دوسرے راجیوں میں کوئی اور ہوں، جن کو مسلمان تھوک میں ووٹ دیتا ہے، دیش کا ہندو ان پارٹیوں کے ہندو پرتیاشیوں کو بھی اپنا ووٹ نہیں دیتا۔ اس کی ذمہ دار جمعیت علماء ہند اور مولانا ارشد مدنی اور ان کا پریوار ہے۔ کہاں دیا؟ آج اگر مسلمانوں کے اندر مولانا ارشد مدنی کردار کی بات کرتے ہیں، جمعیت علماء ہند 2 ٹکڑوں میں بٹی ہے، 2 پھاڑ کھڑی ہے، اور سپریم کورٹ میں مقدمہ چل رہا ہے۔ مولانا ارشد مدنی کہتے ہیں کہ ہمارا کردار ہے۔ آج تبلیغی جماعت کے مرکز میں گولیاں چلتی ہیں، چاقو چھری چلتا ہے، اور مولانا ارشد مدنی کہتے ہیں کہ ہمارا کردار ہے۔ نہیں، مدرسہ مظاہر علوم کا مقدمہ سپریم کورٹ کے اندر ہے، دارالعلوم دیوبند کا مقدمہ سپریم کورٹ کے اندر ہے، جمعیت علماء ہند خود سپریم کورٹ کے اندر لڑائی لڑ رہی ہے، تبلیغی جماعت کا مرکز خود سپریم کورٹ میں لڑائی لڑ رہا ہے۔ اگر حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب، آپ کی جمعیت علماء ہند کے پاس کردار نام کی چیز ہوتی تو آپ سپریم کورٹ میں لڑائی لڑتے ہوئے نہ ہوتے۔ آج مسلمان الٹریسی کا شکار ہے، آج مسلمان بھوکمری کا شکار ہے۔ پورے بھارت میں چلے جائیے آپ، کہیں آپ کو بڑھیا بھیک مانگتا دکھائی نہیں دے گا، ٹھاکر بھیک مانگتا دکھائی نہیں دے گا، جاٹ بھیک مانگتا دکھائی نہیں دے گا، گجر بھیک مانگتا دکھائی نہیں دے گا، سردار آپ کو بھیک مانگتا دکھائی نہیں دے گا، کرسچن بھیک مانگتا دکھائی نہیں دے گا۔ اگر سارن دنیا کی سڑکوں پر، دنیا کی مسجدوں کے سامنے، مدرسوں کے سامنے اور مارکیٹوں کے اندر اگر بھیک کا کٹورا ہاتھ میں ہوگا تو صرف مسلمانوں کے ہاتھ میں ہوگا۔ مسلمان بھیک مانگتا ہے۔ آج مسلمان چوراہے پر کھڑا ہے، مظلوم ہے، سسک رہا ہے، اور آپ انہیں قبر کے سانپ اور بچھو کا خوف دکھا کر،
आसमानों में हूरों का ख्वाब दिखाकर आप उनका इमोशनल ब्लैकमेल कर रहे हैं। एक मुसलमान जो किसी साम दाम दंड भेद के चलते या अपनी किस्मत के बल पर, मेहनत के बल पर किसी मुकाम पर पहुंच गया, वो नीचे के मुसलमान को देखना पसंद नहीं करता। वो चाहता है कि अपने से नीचे को उजाड़ दूं। और आप खुद, क्या आपने मौलाना अरशद मदनी साहब, जिस जमीयत उलमाए हिंद के आप कौमी सदर हैं, जिस मदरसा दारुल उलूम देवबंद की शूरा के आप इंचार्ज जिम्मेदार हैं, जिस मदरसा मज़ाहिर उलूम की शूरा के आप सदस्य हैं, जो तबलीगी जमात आपके संरक्षण में चलती है, जिस मुस्लिम फसला बोर्ड में तमाम अशराफ मुसलमान भरा पड़ा है, क्या कभी किसी गरीब गुरबा मुसलमान को, उनके मुफ्ती मौलवी मौलाना को आपने उनमें किसी बड़े पद पर बैठाने की कभी कोशिश की है? नहीं की है। हाँ, जमीयत उलमा हिंद का किरदार है, वो अब तक हुकूमतों के साथ ब्लैकमेलिंग करती आई है। मुसलमानों की भीड़ इकट्ठी करके, चाहे वो आसाम में भीड़ इकट्ठी करो, चाहे दिल्ली के रामलीला ग्राउंड पर करो, चाहे देवबंद में करो, उनकी भीड़ के नाम पर आपने हुकूमतों के साथ सौदेबाजी की है। अपने गुलाम लोगों को, अपने पालतू पिल्लों को आपने राज्यसभा और विधान परिषदों में भेजने का काम किया और करवाया है। आप टिकटों के सौदे राजनीतिक दलों के साथ करते हैं। वो तो धन्य हो मोदी और योगी जो आपकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आ रहे हैं। तो इसलिए मान्यवर हजरत मौलाना अरशद मदनी साहब, आप देश के मुसलमानों को ये कहकर कि जमीयत उलमाए हिंद का बड़ा किरदार है, गुमराह मत करें, क्योंकि आज भीख मुसलमान मांग रहा है, पुलिस थानों की जीनत मुसलमान है, सलाखों के पीछे मुसलमान है, भुखमरी का शिकार मुसलमान है, स्कूल कॉलेजों से दूर मुसलमान है। आज तमाम तर इन जितने जो ये इस तरह के मामले हैं, वहाँ पर मुसलमान का सबसे ज़्यादा उत्पीड़न, सबसे ज़्यादा जुल्म उनके साथ हो रहा है। अगर आपने किरदार मुसलमानों का बनाया होता तो आज मुसलमान जुल्म की चक्की में पिसते हुए मजलूम की हालत में ना होता, आज वो हुक्मरान होता, आज वो सत्ता का बेताज बादशाह होता। मगर आपने सिर्फ अपनी बातें भाषणों तक महदूद रखी, बड़े बड़े मंचों पर स्पीच देने तक महदूद रखी। आप बाहर कुछ हैं और अंदर कुछ हैं। बाहर आप गुर्राते हैं, अंदर जाकर हाथ जोड़ते हैं और बाहर आकर के मुसलमानों को गुमराह करते हैं। तो मैं आपके इस बयान की, जिसमें आप बार बार ये कहते हैं कि मुसलमानों का किरदार है, जमीयत उलमा हिंद का किरदार है, मैं इसको डिनाई करता हूं, मैं इसको इनकार करता हूं और मैं आपके इस बयान की भर्त्सना करता हूं। आपने मुसलमानों के अंदर किरदार नाम की चीज ही नहीं छोड़ी। जिन्होंने भी जहां आपकी मर्जी के बगैर थोड़ा सा दाएं बाएं चलना चाहा, आपने उन्हें वहीं मसलसल करके रख दिया। एक हवा आप खड़ा करते हैं लोगों के सामने कि जी आतंकवाद के नाम पर लाखों मुसलमान हमने रिहा करवाए हैं। हो सकता है 150 लोगों को आपने रिहा करवा दिया हो, लेकिन उन रिहा करवाने की आड़ में आपने कितने बड़े बड़े गेम खेले हैं, ये आम मुसलमानों को नहीं पता है। तो मैं एडवोकेट इंतखाब आज़ाद आपके इस बयान की निंदा करता हूँ, जिसमें आप बार बार ये बात कहते हैं कि जमीयत उलमाए हिंद का किरदार है। जमीयत उलमाए हिंद का किरदार होगा, लेकिन उसने मुसलमानों को किरदार नाम की कोई चीज़ नहीं दी। आम मुसलमान अपने मेहनत और अल्लाह के रहम करम पर ज़िंदगी जी रहा है। उनको आपका कोई योगदान नहीं, कोई आपको उनकी मदद नहीं। और मोदी और योगी की हुकूमत किसी को कुछ नहीं कह रही। अगर वो चंद मुसलमानों को, जो माफिया हैं, जो कातिल हैं, जिन्होंने जनता पर जुल्म किया है, उनको अगर कुछ कह रही है तो इससे मुसलमानों का कोई लेना देना नहीं है।
اس لیے میری آپ سے ہاتھ جوڑ کر درخواست ہے کہ آپ بہت طاقتور ہیں، بہت اچھے ہیں، آپ مسلمانوں کو گمراہ کرنا چھوڑ دیں، سرکاروں کے ساتھ آپ بلیک میلنگ کرنا چھوڑ دیں، اور مسلمان کو اب ان کے حالات پر ہی آپ چھوڑ دیں، کیونکہ آپ کی 100 سالہ جماعت مسلمانوں کو کچھ نہیں دے پائی۔ میں پھر بتا رہا ہوں کہ بھیکاری کا کٹورا سب سے زیادہ مسلمان کے ہاتھ میں ہے، جیلوں کے اندر سب سے زیادہ مسلمان ہے، مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ، آپ خود بھی زکوٰۃ نہیں دیتے، جتنی دھن دولت، جتنی مایا آپ کے پاس ہے، آپ اور آپ کی نسلیں بھی اس کی اتنی زکوٰۃ نہیں دیتی۔ ابھی آپ کو امیر المومنین کا خطاب ملا ہوا ہے، لیکن سہارنپور میں کہ امبہٹا میں آپ کے صاحبزادے حضرت مولانا حبیب اللہ مدنی صاحب ایک مدرسے کا سنچالن کرتے ہیں، اور اس کا سنچالن کرتے ہوئے سہارنپور کی پرمکھ جامع مسجد کے سامنے شمادار کے گیٹ پر مولوی ناظر حسن وقف نمبر 322 جو ہے آپ کے بیٹے حضرت حبیب اللہ مدنی اس کے ادھیکش ہیں، اور وہ پراپرٹی مافیاؤں کے ہاتھوں خرد برد ہو رہی ہے، لیکن آپ کے صاحبزادے خاموش ہیں، آپ کو بھی نہیں پتہ، آپ بھی ان کو نہیں کہہ رہے کہ بیٹا جاؤ، جو وہ پرکھوں نے زمین غریبوں، یتیموں، مسکینوں کے لیے دی تھی اس کو بچاؤ۔ لیکن مولانا نہ تو ہمارا فون سننے کے لیے تیار، نہ ہی کیمرے پر بولنے کے لیے تیار۔ ہم نے اور لوگوں کو بھیجا کہ وقف نمبر 322 مولوی ناظر حسن کی پراپرٹی کے بارے میں آپ ان سے بات کریں، لیکن آپ کے بیٹے بات نہیں کرتے ہیں۔ اس لیے حضرت آپ کردار کی بات مت کیا کریں، میرا آپ کو مشورہ ہے، کیونکہ آپ ہمارے بڑے ہیں، ہم آپ کی عزت کرتے ہیں، آپ کی شخصیت کا ڈنکا نہ کیول بھارت میں بلکہ پوری دنیا کے اندر بجتا ہے۔ اس لیے آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ سماج کو، قوم کو، ملک کو گمراہ نہ کریں اور سچ بات بولا کریں۔ ساتھیوں، آپ نے میری بات کو دھیان پوروک سنا، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔